अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतन व असीला। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सहहल लिइबादिही तरीक़ल इबादति व यस्सर व जअल लहुम ईदन यऊदु अलैहिम बाद इकमाल सियामिहिम व यतकर्रर ववासल लहुम मवासिमल खैराति लियुवफ़्फ़ियहुम उजूरहुम व यज़ीदहुम मिन फ़ज़्लिहिल्लज़ी ला युहसर फमन क़ज़ा शहरुस्सियाम इल्ला व आक़बहु बिअशहुरिल हज्ज इला बैतिहिल मुतहहर अहमदुहु व हुवा अहक्कु अन युहमद व युश्कर व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह शहादतन यअमनु मन क़ालहा व अमिल बिमुक़्तज़ाहा यौमल फ़ज़इल अकबर व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु साहिबुल मक़ामिल महमूद वल कौसर सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा इला यौमिल बअ्स वल महशर। अम्मा बाद फया अय्युहन्नास इत्तक़ुल्लाह तआला वश्कुरूहु अला मा मन्न बिही अलैकुम मिन इकमाल शहरिस सियाम वस्अलूहु अन यतक़ब्बल मिनकुम मा क़द्दमतुमूहु मिनस सियाम वल क़ियाम व अन यग़फ़िर लकुम मा हसल मिनकुम फ़ीहि मिन तक़सीरिन औ इजराम वअलमू अन्न हाज़ल यौम यौम ईदिन यफ़रहु फ़ीहिल मुमिनून बिमा मन्नल्लाहु बिही अलैहिम मिन इकमाल शहर सियामिहिम व क़ियामिहिम व तमकीनिहिम मिन इग़्तिनाम फ़ज़ाइलिही व शुग़्ल औक़ातिही बित्ताआति वल क़ुर्बात फ़इन्नल फ़रह बिज़ालिका हुवल फ़रहुल मशरू व अम्मल फ़रहु बिनैल शहवातिल फ़ानिया वल हुसूल अलल मतामिइल आजिला व हुवा फ़रहुम मज़मूमुन गैर मशरूम। क़ाल तआला कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़ल्यफ़रहू हुवा ख़ैरुम मिम्मा यजमऊन। फ़हाज़ल यौम यौम शुक्रिन व ज़िक्रिन व अक्लिन व शुर्बिन व फ़ित्रिन यहरुमु सौमुहु लिमा फ़ी सौमिही मिनल इराज़ अन ज़ियाफ़तिल्लाहि अज़्ज़ व जल व मुख़ालफ़ति अम्रिही हैसु शरअल इफ़्तार फ़ीह फ़इन्नहु लम्मा क़द्दम अन्नबिय्यु अल-मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कान लहुम यौमान यलअबून फ़ीहिमा फ़क़ाल इन्नल्लाह क़द अब्दलकुम यौमैन खैरम मिनहुमा यौमल फ़ित्री व यौमल अज़हा फ़अब्दलल्लाहु हाज़िहिल उम्मा बियौमिल लअबि वल लहव बियौमिल ज़िक्रि वश्शुक्रि वल मग़फ़िरति वल अफ़्व फ़फ़िद दुनिया लिल मुमिनीन सलासतु आयात कुल्लु ईद मिनहा याती बाद इस्तिकमाल इबादतिन मिनल इबादातिल अज़ीमा फ़िल इस्लाम। वअलमू अन्न लैसा सईद मन अदरकल ईद व जम्मल ज़ाहिरहु बिल लिबासिल जदीद व मलअ बतनहु बिअनवाइत तआम व अतलक़ लिसानहु बिल मिज़ाह व ज़िहक व कसरतिल कलाम व इन्नमा सईद मन तक़ब्बल अल्लाहु सियामहु व क़ियामहु व गफ़र लहु ज़ुनूबहु व इजरामा व तज़क्का व सल्ला सलातल ईद फ़ी ख़िताम सियामी व रजअ मिन मुसल्लाहु बिजाइज़त रब्बी व इकरामी। इबादल्लाह तज़क्करू मन सल्ला मअकुम फ़ी मिस्ल हाज़ल यौम मिनल अअवामिल माज़िया मिन आबाइकुम व अक़रिबाइकुम व इख़वानिकुम वल मुस्लिमीन मिम्मन रहलू अन हाज़िहि दुनिया व लम यस्तस्हबू मिनहा सिवा मा क़द्दमू मिन अअमाल व तरकू दूर वल क़ुसूर वल अमवाल लम तमनअहुम मिनल मौत अमवालुन वला जुनूदुन वला हुसूल वला यनफ़अहुम इंदल्लाहि मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम। नज़र बअदुस सालिहीन इला ज़ीनतिन नास यौमल ईद फ़क़ाल हल तरौना इल्ला ख़रीक़न तुबला व लहमन यअकुलुहु दूद गदा व रआ आखिरु क़ौमन यज़हकून फ़ी यौमिल फ़ित्र फ़क़ाल इन कान हाउलाई तुक़ब्बलु मिनहुम सियामुहुम फमा हाज़ा फ़अल शाकिरीन व इन कानू लम युतक़ब्बल मिनहुम सियामुहुम फमा हाज़ा फ़िअलुल ख़ाइफ़ीन फ़त्तक़ुल्लाह वस्तहज़रू अज़मत हाज़ल ईद व तअम्मलू
تعملوا لأي شيء جعل وماذا شرع فيه وتذكروا بمروره وتكرره عليكم انقضاء أعمارهم وانتهاء آثاركم وختم أعمالكم وحضور آجالكم فتزودوا بالتقوى للسفر البعيد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان من سلالة من طين ثم جعله نطفة في قرار مكين ثم نقله في الخلق حتى تكامل جسمه وحواسه وسمعه وبصره فتبارك الله أحسن الخالقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مخلصا له الدين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمة الإسلام حيث هداكم إليه وجعلكم به خير أمة أخرجت للناس فقوموا بواجباته وتجنبوا ما يخالفه ويناقضه أو ينقصه وتمسكوا به تكونوا من المفلحين ولا تبتغوا دينا غيره فتكونوا من الهالكين. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وانظروا إلى الأمم من حولكم وما تعيش فيه من جاهلية جهلاء وضلالات عمياء وديانات باطلة ومذاهب منحرفة وحزبياتهم متطاهنة وطوائف متناحرة. صدق الله سبحانه إذ يقول فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. أيها المسلمون غزوا من أبصاركم وإن النظر سهم مسموم من سهام إبليس يزرع الشهوة في القلب ويجر الوقوع في الفواحش. واحذروا الإسبال في الثياب والسبوط والأزر والسراويل فإنما كانوا منها أسفل الكعبين نازلا فهو في النار. وعليكم بالتواضع فإن الله لا يحب المستكبرين. وألزموا نساءكم بالستر والحجاب والابتعاد عن مخالطة الرجال والخلوة مع السائق والخادم فإنه ما خلا رجل بامرأة لا تحل له إلا كان ثالثهما الشيطان. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. بارك الله لنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.